Assalamu alaikum and hello everyone. Welcome back to my YouTube channel and this is the fourth episode of Mentopedia podcast. आज की एपिसोड में as I promised I'll talk about a novel जो कि एक बहुत ही इंस्पिरेशनल खातून का है. The novel is by खदीजा मस्तूर. खदीजा मस्तूर एक फिक्शन राइटर रह चुकी हैं. उनकी डेथ हो गई थी 1980s के दौरान. उनके नॉवेल्स वुमेन के रेजिलियंस को, उसके स्ट्रगल्स को शो करते आए हैं. ड्यूरिंग पार्टीशन, आफ्टर पार्टीशन या प्री पार्टीशन के हालात भी उन्होंने बयान किए हैं अपने नॉवेल्स में. उनका एक नॉवल है जिसका एक शॉर्टर वर्जन है, आज मैं आपके सामने पढ़ूंगी. मेरी स्टोरीज़ और मेरे नॉवेल्स डेफिनेटली वुमेन के स्ट्रगल्स को, वुमेन के रोल को शो करेंगे हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में, हमारे कल्चर में. और आई चूज़ मिस खदीजा मस्तूर इज़ बिकॉज़ आई वांटेड टू नो कि उस टाइम क्या औरत को क्या किरदार दिया जाता था बाय द सोसाइटी, और औरत क्या रोल प्ले करती थी अपने ख़ानदान में, अपनी सोसाइटी में. क्योंकि हम पार्टीशन की जब बात करते हैं तो हमें पता है कि काफ़ी सिटीजन्स के साथ साथ औरतों ने भी बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं. सो लेट्स टॉक अबाउट द नॉवल. Let's start, but before we start I request you all to subscribe the channel and to please press the bell icon ताकि अगर कोई और वीडियो मेरी आती है तो वो आपके पास शो हो जाए. आंगन की कहानी, एक अज़म, एक कुर्बानी और एक हकीकत. ये कहानी एक ख़ानदान की है जो अपने आंगन में सुकून से ज़िंदगी गुजार रहा था. आंगन वो जगह थी जहाँ मोहब्बत, हंसी और खुशियाँ थीं. मगर जैसे ही हिंदुस्तान की तकसीम का वक्त आया, उस आंगन में सकूत छा गया और एक तूफ़ान ने उस ख़ानदान को अपनी लपेट में ले लिया. आंगन जो कभी ज़िंदगी की निशानी था, अब टूटे हुए ख्वाबों और टूटे हुए रिश्तों का मंजर पेश करता था. नबीला इस ख़ानदान की सबसे जवान और नरम दिल लड़की, एक ऐसी लड़की थी जिसने हमेशा अपने दिल की सुनने की कोशिश की, मगर उसकी ज़िंदगी में हर फैसले के साथ एक अंधेरा छुपा हुआ था. नबीला का दिल एक तरफ अपने ख़ानदान की जिम्मेदारियों में गिरफ्तार था और दूसरी तरफ एक आज़ाद ज़िंदगी की आरज़ू. लेकिन उसकी तकदीर उससे कहीं ज़्यादा पेचीदा थी. जब उसका भाई आमिर आज़ादी की तहरीक में शामिल हुआ तो उसकी सियासत ने ख़ानदान के अंदर एक तकसीम पैदा की. वो नबीला को ना सिर्फ ख़ानदान की रिवायात से जुड़ने पर मजबूर करता, बल्कि वो अपने सियासी ख़यालात की जड़ें भी उसकी ज़िंदगी में गहरा असर डालने की कोशिश करता था. बेगम साहिबा, नबीला की वालदा, एक मजबूत और कुर्बानी देने वाली औरत थी. उनकी ज़िंदगी के ज़्यादातर दिन अपने ख़ानदान के लिए कुर्बानी देने में गुजरे. मगर बेगम साहिबा का भी एक और स्याह पहलू था. उनकी कुर्बानियाँ कभी ना ख़त्म होने वाली थीं और वो हमेशा ख़ानदान के मर्दों के लिए ख़ुद को कुर्बान करती रहीं. बेगम साहिबा की आंखों में एक खामोश गम छुपा हुआ था जिसे ना किसी ने समझा, ना किसी ने महसूस किया. ये वो वक्त था जब नबीला की ज़िंदगी में शम्स आया. शम्स की मोहब्बत नबीला के दिल में एक उम्मीद का जुगनू थी, मगर वो जानती थी कि उसका उसके ख़ानदान से ताल्लुकात पर संगीन असर पड़ेगा. शम्स एक आज़ाद ख्याल और मुहब्ब वतन शख्स था और उसके साथ नबीला का रिश्ता एक गहरे समंदर की तरह था. लेकिन ये समंदर एक संगीन हकीकत के साथ था. शम्स का दिल नबीला से ज़्यादा आज़ादी के ख्वाबों में रच बस गया. तकसीम का वक्त आया और उस वक्त के दौरान उस ख़ानदान की तकदीर पूरी तरह बदल गई. नबीला ने देखा कि ना सिर्फ उसका ख़ानदान टूट रहा था, बल्कि हिंदुस्तान की तकसीम ने औरतों की ज़िंदगियों को मुतासिर किया था. कई ख़वातीन बशमूल नबीला की अज़ीज़ औरतों को उस दौरान जिस्मानी और ज़हनी अज़ियतें झेलनी पड़ी. उनकी इज़्ज़त, उनके ख्वाब और उनकी ज़िंदगी का कोई हिसाब नहीं था. उस जंग और तकसीम के दौरान औरतों की ताकत का मवाजना कमज़ोर होने के बजाय उनकी बेबसी से किया गया था.
نبیلہ کو اپنے خوابوں کو قربان کرنے کے لیے مجبور کیا گیا اور وہ شمس سے الوداع کہہ دیتی ہے کیونکہ وہ اپنے خاندان کی تقدیر کے ساتھ جڑنا چاہتی تھی. لیکن یہ قربانی اس کے لیے ایک نیا درد بن جاتی ہے. وہ نہ صرف اپنی ذاتی خوابوں کو دفن کرتی ہے بلکہ اس نے اپنی محبت کو بھی ایک کمرے کی 4 دیواری میں بند کر دیا تاکہ اپنے خاندان کے لیے وہ توازن قائم کر رکھ سکے جو اس کی ماں نے ہمیشہ اس کے سامنے رکھا تھا. یہاں ایک اور سچائی سامنے آتی ہے. نبیلہ کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کا عزم اور قربانی اس کے خاندان کے لیے کافی نہیں. وہ اپنی ماں اور اب اپنے بھائی کی توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کرتی ہے مگر وہ محسوس کرتی ہے کہ وہ خود کو کبھی پورا نہیں کر پاتی. اس کے اندر ایک خالی پن اور بے چینی ہے جو اس کے دل میں اٹکتی رہتی ہے. وہ جانتی ہے کہ اس کے فیصلے نے اس کے دل کی خواہشات کو دفن کر دیا ہے مگر وہ اس بات کا عزم کرتی ہے کہ اس کا دل اپنے خاندان کی تقدیر کو بدلنے کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہے. آنگن میں جو سکون تھا وہ اب ٹوٹ چکا تھا. نبیلہ نے اپنی زندگی کا ایک نیا رستہ چنا اور وہ جانتی تھی کہ اس کا یہ رستہ کٹھن اور سیاہ حقیقتوں سے بھرا ہوا ہے. وہ اس بات کا عہد کر چکی تھی کہ اس کے اندر کی طاقت کبھی کم نہیں ہوگی چاہے اس کی دنیا کتنی ہی تلخ اور مشکل کیوں نہ ہو. زندگی میں آپ کو بہت سی قربانیاں دینی پڑتی ہیں مگر جو قربانیاں آپ کی قوت اور عزم کو بڑھاتی ہیں وہ سب سے اہم ہوتی ہیں. عورتیں جب اپنے خاندان کی تقدیر بدلنا چاہتی ہیں تو وہ ہر حد پار کر دیتی ہیں اور ہمیں جو اس ناول سے سمجھ آ رہا ہے دیٹ از کہ اگر ہم چاہیں تو ہم پرسنل سیکریفائسز کر کے بھی اپنی فیملی کو اپنے خاندان کو آگے بڑھاتے ہیں. ہر عورت نے اپنے خاندان اپنے خواب اپنی عزت کے لیے فائٹ کیا تھا اس ٹائم اور یہی وہ ایک اہم طاقت تھی ان کی جو اصل آزادی تھی ان کے لیے. آنگن ناول کا جو اینڈ ہے وہ بھی اسی حقیقت پر ہوا کہ عورتیں ہمیشہ قربانی دیتی ہیں. وہ اپنی زندگیوں کو یہ خوابوں کو دفن کر کے دوسروں کی خواہشات اور ان کی توقعات پر پورا اترنے کی پوری کوشش کرتی ہیں. نبیلہ کی کہانی میں بھی یہی تھا کہ نبیلہ جس 2 راہ پہ چل رہی تھی اس کو بھی اپنی زندگی کے لیے اپنے پرسنل خواہشات کو اپنی جو اس کی دل کی خواہشات تھیں اس کو سیکریفائس کرنا پڑا اور اپنے خاندان کی تقدیر کو اس کو بدلنا تھا. پھر اس کا رشتہ شمس سے جو اس وقت ایک محبت اور آزادی کی علامت تھا وہ بھی ٹوٹ جاتا ہے اور وہ اپنے ذاتی خوابوں کو قربان کر کے اپنی ماں اور اپنے خاندان کے لیے وہ راستہ اختیار کرتی ہے جو ان کی فیملی کی توقعات پر پورا اترتا ہے. ہم سب کو اندازہ بھی ہے کہ عورت پہلے اپنی فیملی کے لیے اپنی پوری لائف لگاتی ہے, اپنی خواہشات کو وہ بعد میں دیکھتی ہے, لیکن کہیں نہ کہیں ہم یہ چیز بھول رہے ہوتے ہیں کہ ہماری بھی صرف ایک ہی زندگی ہے اور ہمیں بھی اسی زندگی میں اپنی خواہشات کو آگے لے کے چلنا ہے